बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दिल से दरूद शरीफ पढ़ने वालों के साथ ना ज़बरदस्त किस्म के करिश्मे होते हैं। उनकी ज़िंदगियों में बड़ी ही हैरान कुन किस्म की गैर मुतवक्के चीज़ें होती हैं और उन चीज़ों को वो अपनी ज़िंदगी के अंदर महसूस भी करते हैं। लेकिन इन चीज़ों को महसूस करने के लिए आपके अंदर एक कैफ़ियत और वो रिक्कत ज़रूर होनी चाहिए, और आपका वो जो एक हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत वाला ताल्लुक़ है ना जी, उसका भी होना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि दिल से दरूद शरीफ पढ़ने वाले। अब ये दिल से जो दरूद शरीफ पढ़ते हैं, भला वो कैसे लोग होते हैं? दरूद शरीफ हम चलते फिरते उठते बैठते इसका ज़िक्र कर रहे होते हैं, विर्द कर रहे होते हैं, लेकिन जो लोग दिल से पढ़ रहे होते हैं ना, उनकी ज़रा डेफिनेशन समझिएगा और कोशिश कीजिएगा कि हम लोग भी, आप लोग भी दिल से दरूद पाक पढ़ने वाले बन जाएं। अब दिल से दरूद पाक पढ़ना ये होता है कि हम दरूद पाक को बराए हाजत नहीं, बराए मोहब्बत पढ़ रहे होते हैं। दुनियावी गर्ज़ों और मकासद से बिल्कुल मुबर्रा हो के ना, हम सिर्फ़ हजूर की मोहब्बत में दरूद पाक पढ़ते हैं। जब इंसान ये सोच कर, ये समझ कर दरूद पाक पढ़ता है ना जी कि हमारे पास कोई ऐसा अमल नहीं है, हमारी कोई ऐसी जो है वो ज़िंदगी के मामलात नहीं हैं, हम इस काबिल ही नहीं है कि हम हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बरोज़े महशर सामना कर सकें। तो जो इंसान इस सोच के साथ दरूद पाक पढ़ता है ना कि चलो जी कोई और अमल नहीं है ज़िंदगी के अंदर कि हम हुजूर का सामना कर सकें, तो कम से कम हमारे पास कसरत दरूद पाक तो होनी चाहिए ना। क्योंकि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाने आली शान है कि जिसने दुनिया में रहते हुए सबसे ज़्यादा दरूद पाक पढ़ा, वो क़यामत वाले दिन मेरे सबसे ज़्यादा करीब होगा। सुबहान अल्लाह। तो दरूद पाक को दिल से पढ़ा करें, मोहब्बत के साथ पढ़ा करें। जब आप दिल से और मोहब्बत से पढ़ना शुरू करेंगे ना, तो इंशाअल्लाह ताला आप लोगों के साथ करिश्मे भी होंगे, करामतें भी होंगी। और सबसे बड़ी बात ये कि आप लोगों को फिर दुनियावी मकासद के लिए दरूद पाक नहीं पढ़ना पड़ेगा। फिर इसको इस वजीफ़े के तौर पर नहीं पढ़ना पड़ेगा कि जी मेरा ये काम है और इस काम के लिए मैं दरूद पाक पढ़ रहा हूँ और मेरा ये काम हो जाए। फिर ये नौबत और स्टेज ही नहीं आएगी। जब आप दिल से दरूद पाक पढ़ेंगे तो चीज़ें खुद ब खुद आपके हक़ में बेहतर होती चली जाएंगी। आप सोच रहे होंगे, आप चाह रहे होंगे, आपकी चाहत होगी कि ऐसा ये काम अगर हो जाता तो मेरे लिए बेहतर होता, तो वो हो जाता है। और कुछ चीज़ें जो आपकी ज़िंदगी में जो आप चाह रहे होते हैं और अगर वो नहीं होती तो उसमें आपके लिए बेहतरी होती है, उसके अंदर आपके लिए खैर और भलाई छुपी हुई होती है, जो आपको एक अरसे के बाद महसूस होती है कि जनाब वो जो उस वक्त हमारी ये ख्वाहिश पूरी नहीं हुई थी ना, उसके अंदर हमारे लिए ये खैर छुपी हुई थी, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हिकमत छुपी हुई थी। तो ये अपना ईमान मजबूत करें इस चीज़ के ऊपर कि जब आप दुआएं मांगते हैं तो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़िक्र के सदक़े में आपकी दुआएं कबूल होती हैं, हर हाल में होती हैं। आपको बेहतर से बेहतरीन से फिर नवाजा जाता है। ठीक है, तो दिल से दरूद शरीफ पढ़ने वालों के साथ ज़बरदस्त फिर करिश्मे होते हैं, ज़बरदस्त करामतें होती हैं, और उनकी ज़िंदगी के अंदर छोटे छोटे मामलात के अंदर कहीं ना कहीं दरूद पाक का असर और इसकी जो करामत है वो इंसान को नज़र आती है। ठीक है, और मिसाल के तौर पर यहाँ पर हम एक अगर छोटी सी बात का अंदाज़ा लगाएं कि आप किसी, अल्लाह पाक आपको किसी हादसे से बचा लेता है। ठीक है, कोई इतना मुश्किल काम होता है जो बज़ाहिर नामुमकिन लग रहा होता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको उस काम के अंदर कामयाबी अता कर देता है। अब किसी का इलाज जो है वो लाइलाज एक इंसान हो जाता है, डॉक्टर्स जवाब दे देते हैं, लेकिन
اللہ رب العزت کے کرم اور فضل سے وہ انسان شفا یاب ہو جاتا ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کی بات کر رہی ہوں، جو دل سے درود پاک پڑھتے ہیں، ان کی زندگی میں جب اس طرح کی کوئی چیزیں مثال کے طور پر آتی ہیں نا، تو پھر اللہ پاک ان کی غیب سے مدد فرماتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ بچ جاتا ہے انسان۔ جو لا علاج مرض کا مریض ہوتا ہے نا، تو پھر وہ درود پاک بھی پڑھنے والا ہے اور دل سے پڑھنے والا ہے، برائے محبت پڑھتا ہے درود پاک کو، پھر اللہ پاک اس کو شفا بھی عطا کر دیتا ہے۔ تو یہ جو کرشمات ہیں نا جی، یہ آپ کی زندگی میں ہوتے ہیں۔ یہاں پر میں ایک اور چھوٹی سی بات آپ کو کلیئر کرتی جاؤں، اور وہ یہ ہے کہ ہم لوگ عام گفتگو میں جو لفظ معجزہ والا بولتے ہیں نا کہ جی ہماری زندگی میں یہ معجزہ ہو گیا، تو اس لفظ کو ہم بطور تشبیہ استعمال کرتے ہیں، یعنی اظہار حیرت کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن یہ ہمیں ضرور سمجھنا چاہیے، یہ بات کلیئر ہے اور بالکل واضح ہے کہ معجزہ ہمیشہ نبی کے ساتھ مخصوص ہوتا ہے۔ معجزہ جو ہے، اگر شرعی اصطلاح میں اگر بولیں تو معجزہ جو ہے وہ نبیوں کے ساتھ مخصوص ہے، ان کی نبوت کو ثابت کرنے کے لیے۔ تو ہم لوگ جو عام گفتگو کے اندر معجزہ لفظ بولتے ہیں، تو وہ حیران کن اور غیر متوقع جو ہماری زندگی میں معاملات ہو جاتے ہیں، ہم بطور تشبیہ اس کے ساتھ بولتے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ تو یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ معجزہ، یہاں پر جب میں اپنی ویڈیوز کے اندر لفظ بولتی ہوں نا کہ زندگیوں میں معجزے ہوتے ہیں، تو اس سے مراد حیرت انگیز یا غیر متوقع کامیابی، یا آپ کسی مشکل سے بچ جاتے ہیں، تو یہ مطلب ہوتا ہے، نہ کہ شرعی اصطلاح میں جو حقیقی جو معجزہ ہے، وہ شرعی اصطلاح میں حقیقی معجزہ ہمیشہ نبیوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ میں یہ بات تھوڑی سی میں نے آپ کے ساتھ کلیئر کر دی، کیونکہ مجھ سے یہ بات کی بھی گئی اکثر اور کہا بھی گیا کہ معجزہ جو آپ لفظ بولتی ہیں وہ تو نبیوں کے ساتھ، بالکل ڈیفینیٹلی یہ انڈرسٹوڈ سی بات ہے۔ شرعی اصطلاح میں جب بھی آپ گفتگو کریں گے تو شرعی اور حقیقی معنوں کے اندر جو معجزہ ہم بولیں گے وہ نبیوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ عام انسان کے ساتھ کرشمات ہوتی ہیں، کرامتیں ہوتی ہیں، اور حیران کن غیر متوقع چیزیں ان کی زندگی کے اندر جو ہیں وہ رونما ہوتی ہیں۔ یہ بات میں نے تھوڑی سی کلیئر کرنی تھی۔ اور ہمیشہ جب بھی درود پاک آپ لوگ دل سے پڑھتے ہیں نا، تو اللہ پاک آپ کی زندگی میں آپ کو کرامتیں دکھاتا ہے۔ آپ جو سوچ رہے ہوتے ہیں، آپ کی جو زبان سے نکل جاتا ہے، وہ پورا ہو جاتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو درود پاک کو دل سے پڑھنا شروع کریں، محبت سے پڑھنا شروع کریں، برائے محبت درود پاک کو دل سے پڑھا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیزیں بھی آپ اپنی زندگی کے اندر کرامات بھی ہوتی ہوئی دیکھیں گے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ اپنے کرم سے اے خدا عشق رسول عطا کر، آخری دم زباں پہ ہو صلی اللہ صدا فقط۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔